बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, अगर आप तारीख़ आलम पर नज़र दौड़ाएं तो आपको मालूम हो जाएगा कि कौमों के ज़वाल का एक ही सबब था, यानी अल्लाह की नाफरमानी में मुब्तला हो जाना और अपने वक्त के पैगंबरों को झुटलाना। अल्लाह ने किसी कौम को एकदम ज़वाल पजीर नहीं किया और न ही अचानक हलाक किया, बल्कि पहले उनके पास अपने बंदों को भेजा कि वो उस कौम की इस्लाह करें और उनको नसीहत कर सकें। लेकिन जब उन्होंने इस नसीहत को ठुकरा दिया और अपनी मनचाही जिंदगी बसर करने लगे तो अल्लाह ने उनको मुख्तलिफ तरीकों से हलाक किया। आज ऐसी ही एक कौम का तज़किरा हम आपके साथ करेंगे जिस पर अल्लाह की नाफरमानी के सबब पत्थरों की बारिश की गई। एक हसीन तरीन वादी जिस पर बदतरीन सजा नाजिल की गई। हम आपको बताएंगे वो कौन सी कौम थी और किस नबी की उम्मत थी और किस गुनाह के सबब उन पर पत्थरों की बारिश की गई। वीडियो बहुत ही खास और मालूमाती है, इसलिए आप हमारे साथ आखिर तक रहें। नाज़रीन इकराम, अल्लाह ताला ने इंसानों की हिदायत के लिए दुनिया में अब तक कमोबेश 1,24,000 अंबिया और रसूल भेजे, जिसके जरिए इंसानियत को उस बुनियादी हकीकत की याद दहानी कराई गई है कि इंसान इस दुनिया में एक महदूद मुद्दत के लिए आया है, जहां इसे आजमाया जाएगा, और इस दुनिया के बाद एक और दुनिया है जिसमें इन्हें हमेशा के लिए क़याम करना है। रोज़े क़यामत इस दुनिया के सजा और जजा के फैसले का दिन है। क़यामत के दिन हर जी रूह को अल्लाह के हजूर पेश होना पड़ेगा और दुनिया में उनके जो अमाल थे, चाहे वो नेक थे या बद, उसके मुताबिक फैसला होगा। कुरान में इस बात को यूं बयान किया गया है, जिसने मौत और हयात को इसलिए पैदा किया ताकि तुम्हें आजमाए कि तुम में अच्छे काम कौन करता है, और वो गालिब और बख्शने वाला है। हजरत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक तमाम अंबिया ने अपनी कौम को भलाई का रास्ता दिखाया और बुरे अमाल से दूर रहने की तलकीन की। जिन लोगों ने अपने नबी के हुक्म की अताअत की वो लोग कामयाब हुए और अल्लाह की रहमतों से फैज़याब हुए, और जिन लोगों ने अपने नबी की बातों को झुटलाया और गुमराही में मुब्तला हुए तो अल्लाह तबारक व तआला ने उनको दुनिया वालों के लिए निशान इबरत बना दिया। इन्हीं कौमों में एक कौम हजरत लूत अलैहिस्सलाम की है जो अज़ाब इलाही का शिकार हुई। कौम लूत से मुराद वो लोग जो हजरत लूत अलैहिस्सलाम पर ईमान न लाए। इसे कुरान मजीद में कौम मुजरिमीन भी कहा गया है। कुरान मजीद में कौम लूत का जिक्र 17 मरतबा आया है। कौम लूत का मस्कन शहर सुद्दूम और अमूरा था जो बहरे मुर्दार के साहिल पर वाक़या था, और कुरैश मक्का अपने शाम के सफर में बराबर इसी रास्ता से आते जाते थे। ये इलाका 5 अच्छे बड़े शहरों पर मुश्तमिल था जिनके नाम सुद्दूम, अमूरा, अदमा, सोबोबीम और सुगर थे। इनके मजमुआ को कुरान करीम ने मौतफिका और मौतिफिकात यानी उल्टी हुई बस्तियों के अल्फाज में कई जगह बयान फरमाया है। सुद्दूम इन शहरों का दारुल हुकूमत और मरकज समझा जाता था। नाजरीन, बात करते हैं हसीन तरीन वादी पर बदतरीन अजाब के बारे में। शहर सुद्दूम की एक हसीन और दिलकश सुबह है। हस्बे मामूल नसीम सहर के मुअत्तर और पुरकैफ झोंके चार सू फैले हुए हैं। कुदरती हुस्न से माला माल सरसब्जो शादाब पहाड़ियों के बीच इस हसीन और जमील महकती वादी, और इसमें गुनगुनाती बल खाती शफाफ नीले पानी की आबशारें, गहरी झीलें, अनाज के खोशों की सब्ज चादर से ढके मैदान, अनवाओ इक़साम के फलों से लदे बागात, घने जंगलात के दरख्तों के पत्तों की सरसराहट, शाखों पर शहकते फिरते अपने रब की तस्बीह पढ़ते रंग बरंग परिंद, और आसमान पर तैरते सफेद भंवरे, बादलों की ओर से झांकती खूबसूरत सुनहरी किरणें उन मकीनों की मुंतजिर हैं जो इस सादते उज़्मा से महरूम अपने आशियाना इस तराहत में गहरी नींद ख्वाब खरगोश के मजे ले रहे हैं। खिलाफे तवक्को आज जंगली मुर्गे ज़ीरी की खुशकुन बांग में खौफ व उदासी की झलक होती है।
अभी मशरिक से उभरते सूरज की चमकदार किरणें शहर को मुकम्मल तौर पर अपनी लपेट में न ले सकीं कि अचानक खूबसूरत माहौल में वहशतनाक खामोशी छा गई। परिंदों ने चहचहाना बंद कर दिया, दरख्तों की सरसराहट, आबशारों और झरनों की गुनगुनाती आवाजें रुक गई। बादे सबा रूठ कर वापिस हो गई। हैवतनाक खामोशी में कुत्तों के रोने की आवाजें और परिंदों का खामोश हो जाना किसी आने वाली आफत का पेश खैमा लग रहा है। वादी पर घटा घोप अंधेरे में मौत का सा सन्नाटा छा गया। शहर के बासी अभी पूरी तौर पर बेदार ना हो पाए थे कि अचानक एक खौफनाक झटके ने लम्हों में सब कुछ खत्म कर डाला। अल्लाह के हुक्म से रूहुल अमीन हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने अपने एक पर की नोक से पूरे शहर को उठाकर आसमान पर पहुंचा दिया और फिर उलटकर वापस जमीन पर पटक दिया। इस तरह दुनिया की हसीनो जमील वादी जमीन में 420 मीटर अंदर धंसकर पानी की तह में गर्क हो गई। ये खूबसूरत शहरों की एक बस्ती थी जिसका कोई एक फर्द भी जिंदा न बचा, लेकिन अल्लाह ने इस अजीम शहर के खंडरात को मुस्तकबिल के लिए इबरत का सामान बनाकर महफूज कर लिया। और हम समझते हैं कि इसी बस्ती में, जैसा कि कुरान मजीद में इरशाद रब्बानी है, एक खुली निशानी छोड़ दी। नाजरीन, अगर बात की जाए शहर सुद्दूम की, ये कहाँ वाक़या था? सुद्दूम शहर जो बहरे लूत या बहरे मुर्दार कहलाता है, सतह समंदर है। ये इलाका सतह समंदर से 420 मीटर यानी 1378 फुट नीचे एक गहरी झील की शक्ल में है, जिसकी लंबाई 67 किलोमीटर और चौड़ाई 18 किलोमीटर है। इसके एक खास हिस्से में पानी हद से ज्यादा नमकीन है, जिसमें कोई जानदार जिंदा नहीं रह सकता, इसलिए इसे बहरे मुर्दार कहा जाता है। और यही शहर सुद्दूम था। ये इलाका 5 अच्छे और बड़े शहरों पर मुश्तमिल था, जिनके नाम सुद्दूम, अमूरा, अदमा, सबोबीम और बालिग या सोगर थे। हजरत लूत अलैहिस्सलाम का क़याम इसी सरजमीन पर था। हजरत लूत अलैहिस्सलाम के वालिद का नाम हारान था, जो तारख आज़र के बेटे और हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के सगे भाई थे। आप अलैहिस्सलाम हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर सबसे पहले ईमान लाने वालों में शामिल हैं। नीज आप अलैहिस्सलाम हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ही के ज़माने में अहले सुद्दूम की रहनुमाई के लिए नबुव्वत के मनसब पर फायज हुए। वालिद हारान के इंतकाल के बाद हजरत लूत अलैहिस्सलाम अपने चचा हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के साथ बाबल में मुकीम रहे और फिर एक अरसे बाद सुद्दूम नामी शहर में आबाद हो गए। हजरत लूत अलैहिस्सलाम और हजरत सारा अलैहिस्सलाम मिल्लते इब्राहीमी अलैहिस्सलाम के पहले मुस्लिम और साबिकून अल अव्वलून में से थे। ये हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की हिजरतों में हमेशा उनके साथ साथ रहे। तौरात में है कि मिस्र में क़याम के दौरान इनके और हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास दीगर साजो सामान के अलावा मवेशियों के बड़े बड़े रेवड़ भी थे। दोनों के चरवाहों और मुहाफिजों के दरमियान अमूमन कशमकश रहती। चुनांचे बाहमी रजामंदी से दोनों ने यह फैसला किया कि हजरत लूत अलैहिस्सलाम मिस्र से हिजरत करके मशरकी उर्दन के इलाके सुद्दूम और आमूरा चले जाएं और वहां दीन हनीफ की तबलीग करें, और हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम वापिस बैतुल मुक़द्दस चले जाएं। हजरत लूत अलैहिस्सलाम अपना साजो सामान और मवेशियों का रेवड़ लेकर सुद्दूम की सरसब्जो शादाब सरजमीन में बस गए तो देखा कि वहां के बाशिंदे और फवाहिश इस कदर मुसीबतों में मुब्तला हैं कि अल्लाह की पनाह। दुनिया की कोई बुराई ऐसी न थी जो उनमें मौजूद ना हो, मगर बदतरीन अयूब व फाहिश हम जिनसी के अलावा दीगर बदतरीन अयूब व फाहिश के अलावा ये कौम एक निहायत गलीज अमल की मौजद भी थी, जिसे आज की जदीद दुनिया हम जिनसी के नाम से जानती है। यही वो बदबख्त कौम है जिसने ये नापाक फेल ईजाद किया। नाज़रीन, जब कोई कौम अल्लाह की दी हुई नेमतों का शुक्र अदा करने की बजाय गरूर, तकब्बर और आदाते बद में मुब्तला हो जाए
تو ایسے لوگوں کے دل و دماغ پر شیطان قابض ہو جاتا ہے، پھر یہ ابلیس کے نقش قدم پر چلنے لگتے ہیں۔ ایک دن بستی کے لوگ باہر سے آنے والوں کو روکنے کے طریقہ کار پر غوض و خوض کر رہے تھے کہ ابلیس ایک بزرگ کی شکل میں ان کی محفل میں آیا اور کہا، اگر تم ان سے پیچھا چھڑانا چاہتے ہو تو میرے کہنے پر عمل کرو۔ اجنبی بزرگ کی یہ بات سب نے نہایت توجہ سے سنی اور طریقہ کار بتانے پر اصرار کیا۔ ابلیس نے کہا، کل بتاؤں گا۔ دوسرے دن وہ ایک خوبصورت نوعمر لڑکے کے بھیس میں آیا اور انہیں اپنی عورتوں کی بجائے مردوں کے ساتھ فعل بد کرنا سکھایا۔ اس طرح ابلیس کے کہنے پر اس بدکاری کے موجد یہی ملعون لوگ تھے۔ انہوں نے شیطان کی ایما پر ایسا گناہ ایجاد کیا جس کا اولاد آدم میں سے اس سے پہلے کسی کو خیال تک نہیں آیا تھا۔ یہی وہ وقت تھا جب اللہ تعالیٰ نے حضرت لوط علیہ السلام کو نبی بنا کر اس قوم کی اصلاح کے لیے بھیجا۔ عبد الوہاب النجار المصری قوم لوط کی بدکاری، سیاہکاری اور جرائم پیشہ ذہنیت کا ایک واقعہ یوں بیان کرتے ہیں کہ ایک دفعہ بی بی سارہ نے اپنے گھر کے خادم خاص لاحاظ کو حضرت لوط علیہ السلام کی خیر خبر کے لیے سدوم بھیجا۔ بستی میں داخل ہوتے ہی ایک شخص ملا اور ملتے ہی ایک پتھر مار کر اس کا سر پھاڑ دیا، جس سے بہت سا خون بہنے لگا اور ساتھ ہی لاحاظ کو پکڑ کر کہنے لگا، یہ خون اگر تیرے بدن میں رہتا تو تجھے بہت سی بیماریوں میں مبتلا کر دیتا۔ میں نے اسے نکال کر تیرا بھلا کیا، اب تو مجھے اس کا معاوضہ ادا کر۔ لاحاظ یہ سن کر دنگ رہ گیا۔ ایک تو چوری، اوپر سے سینہ زوری، بحث و تکرار شروع ہو گئی اور معاملہ قاضی تک پہنچ گیا۔ قاضی نے مقدمہ سننے کے بعد فیصلہ دیا، اگر یہ تیرا سر نہ پھاڑتا تو تیرا بہت زیادہ نقصان ہو جاتا، چنانچہ تجھے اس کا معاوضہ اور مختیانہ ادا کرنا ہوگا۔ لعاظ یہ غیر منصفانہ فیصلہ سن کر حق کا بکا رہ گیا۔ الٹی گنگا بہتی دیکھ کر اس نے دونوں کو مزہ چکھانے کا فیصلہ کر لیا۔ اس نے فیصلہ سنتے ہی پاس پڑا ایک پتھر اٹھایا اور پوری قوت سے قاضی کے سر پر دے مارا، جس سے خون کا فوارہ ابل پڑا۔ پھر بولا، اے قاضی، میں نے تیرا سر پھاڑ کر اور خون بہا کر جو تیرا بھلا کیا ہے، اس کا معاوضہ اس شخص کو دے دینا جسے معاوضہ دینا میرے ذمے ہے۔ عبد الوہاب نجار کہتے ہیں کہ میں نے عبرانی ادب میں ایک کتاب میں ان کی بدعمالیوں کا حال پڑھا، جس کا خلاصہ یہ ہے کہ اہل سدوم کی یہ بھی عادت تھی کہ وہ باہر سے آنے والے تاجروں اور سوداگروں کے مال کو ایک نئے اور اچھوتے انداز سے لوٹ لیا کرتے تھے۔ چنانچہ ان کا طریقہ کار یہ تھا کہ جب کوئی سوداگر باہر سے آ کر سدوم میں مقیم ہوتا تو ان کے مال کو دیکھنے کے بہانے ہر شخص تھوڑی تھوڑی چیزیں اٹھاتا اور لے کر چل دیتا، اور تاجر بیچارہ حیران و پریشان ہو کر رہ جاتا۔ اب اگر اس نے اپنے ضیاع مال کا شکوہ کیا اور رونے دھونے لگا تو ان لوٹیروں میں سے ایک آتا، لوٹی ہوئی ایک دو چیزیں دکھلا کر کہتا کہ بھائی میں تو یہ لے کر گیا تھا اور تمہاری یہ چیز موجود ہے۔ وہ رنجیدہ آواز میں کہتا، اس کو لے کر میں کیا کروں؟ جہاں میرا سارا مال لٹ گیا وہاں یہ بھی صحیح۔ جب یہ معاملہ ختم ہو جاتا تو اب دوسرا آتا، وہ بھی اسی طرح کوئی معمولی سی چیز دکھا کر کہتا جو پہلے نے کہا تھا، اور سوداگر رنج و غصے میں آ کر اسے بھی پہلی بات کہہ کر لوٹا دیتا، تو ہی اپنے پاس رکھ۔ اسی طرح اس کا سب مال ہضم کر جاتے اور سوداگر کو لوٹ کھسوٹ کر بھگا دیتے۔ ان حالات میں حضرت لوط علیہ السلام نے ان کو ان کی بے حیائیوں اور خباثتوں پر ملامت کی اور لطافت اور نرمی کے ساتھ اور حسن خطابت کے ساتھ شرافت و طہارت کی زندگی کی طرف رغبت دلائی اور گزشتہ اقوام کی بدعمالیوں کے نتائج اور ثمرات بتا کر عبرت دلائی، مگر ان بدبختوں پر کوئی اثر نہ پڑا۔ سورہ نمل کی آیات 54 اور 55 میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، اور لوط علیہ السلام کو یاد کرو جب انہوں نے اپنی قوم سے کہا کہ تم بے حیائی کے کام کیوں کرتے ہو؟ کیا تم عورتوں کو چھوڑ کر مردوں کی طرف مائل ہوتے ہو؟ حقیقت یہ ہے کہ تم احمق لوگ ہو۔ حضرت لوط علیہ السلام اپنی قوم کی عادات بد کی وجہ سے بڑے پریشان رہتے اور دن رات انہیں واعظ و نصیحت کرتے،
लेकिन उनकी कौम पर कोई असर न पड़ता। वो ढिठाई और बेशर्मी के साथ फखरिया बिदात में मशगूल रहते। हजरत लूत अलैहिस्सलाम का न सिर्फ मजाक उड़ाते बल्कि उनके साथ बहुत सख्त रवैया रखते। सूरतुल शुअरा की आयात 160 ता 167 में इरशाद बारी ताला है, और कौम लूत ने भी पैगंबरों को झुटलाया जब इनसे लूत अलैहिस्सलाम ने कहा, तुम क्यों नहीं डरते? मैं तो तुम्हारा अमानतदार पैगंबर हूं, तो अल्लाह से डरो और मेरा कहा मानो, और मैंने तुमसे इस काम का बदला नहीं मांगा। मेरा बदला अल्लाह रब्बुल आलमीन के जिम्मे है। क्या तुम आलम में सिर्फ लड़कों पर माइल होते हो, उनको छोड़ देते हो, और तुम्हारे परवरदिगार ने तुम्हारे लिए बीवियां पैदा की? हकीकत यह है कि तुम हद से निकल जाने वाले हो। कौम को हजरत लूत अलैहिस्सलाम का वाज़ो नसीहत करना बहुत बुरा महसूस होता। चुनाचा उन्होंने निहायत सख्ती से कहा, ऐ लूत, अगर तुम बाज ना आए तो हम तुम्हें शहर बदर कर देंगे। हजरत लूत अलैहिस्सलाम लताफत और नरमी के साथ वाज़ो नसीहत करते रहे। कौम की खबासत, बेहयाई, बदकारी और फस्को फजूर पर मलामत करते हुए उन्हें शराफत और पाकीज़गी और तहारत की जिंदगी की तरफ रग़बत दिलाते रहे, मगर उनकी आंखों पर बेहयाई का पर्दा पड़ चुका था। तमस्खराना अंदाज में गोया हुए, लूत और उसके खानदान को अपने शहर से निकाल दो, ये बेशक बहुत ही पाक लोग हैं। सूरतुल आराफ की आयत नंबर 82 में है, हजरत लूत अलैहिस्सलाम ने दीन इब्राहिमी की तबलीग का सिलसिला जारी रखते हुए भरी महफिल में उन्हें गैरत दिलाई। ऐ कौम के लोगों, क्या तुम ही वो नहीं हो कि तुम मर्दों से बदअमली करते हो और लोगों की राह मारते हो और मजलिसों में नापसंदीदा काम करते हो? उनकी कौम के लोग जवाब में बोले, ऐ लूत, अगर तुम सच्चे हो तो तुम हम पर अजाब ले आओ। इस मुतालबे के बाद हजरत लूत अलैहिस्सलाम को यकीन हो गया कि अब ये राह रास्त पर आने वाले नहीं। चुनाचा बेबसी के आलम में रब्बे जुल जलाल के हुजूर दुआ के लिए हाथ फैला दिए, ऐ मेरे परवरदिगार, इन मुफसद लोगों के मुकाबले में मुझे नुसरत अता फरमा। अल्लाह ताला ने अपने नबी की दुआ कबूल फरमाई और अपने खास फरिश्ते दुनिया की जानिब रवाना किए। हजरत अल्लामा इमादुद्दीन इब्न कसीर रहमतुल्लाह अलैह मुफस्सिरीन के हवाले से फरमाते हैं कि ये फरिश्ते हजरत जिब्राइल, हजरत मीकाईल और हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम थे, जो इंसानी शक्ल में दुनिया में आए थे। वो सबसे पहले हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से मिले और उन्हें बेटे की पैदाइश की खुशखबरी सुनाई। अल्लाह ताला ने सूरह ज़ुर्रियात में इस मुलाकात की तफसील बयान फरमाई है। हजरत सिद्दी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि फरिश्ते हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से मुलाकात के बाद हजरत लूत अलैहिस्सलाम की बस्ती पहुंचे तो दोपहर का वक्त था। सुद्दूम शहर के दरवाजे पर ही उनकी मुलाकात हजरत लूत अलैहिस्सलाम की साहबजादी से हो गई, जो वहां पानी भरने पहुंची थी। फरिश्तों ने लड़की से पूछा, हम यहाँ कहीं ठहर सकते हैं? लड़की ने जवाब दिया, आप इस जगह रुके रहें, मैं वापिस आकर बताती हूँ। दर हकीकत लड़की को इस बात का डर हुआ, अगर ये कौम के हाथ लग गए तो कौम उनके साथ लाजमन बुरा सलूक करेगी, क्योंकि तीनों फरिश्ते खूबसूरत नौ उम्र लड़कों के रूप में थे। लड़की ने घर पहुंचकर वालिद को सूरत हाल से आगाह किया। हजरत लूत अलैहिस्सलाम फौरी तौर पर उनके पास पहुंचे और जब उन्होंने अपने सामने हसीनो जमील नौ उम्र लड़कों को देखा तो सख्त परेशानी और घबराहट में मुब्तला हो गए। उन्हें अपनी कौम की आदत कबीह के पेश नजर खतरा था कि कौम उनके साथ बदसलूकी करेगी। कौम ने हजरत लूत अलैहिस्सलाम को सख्ती से मना कर दिया था कि मेहमानों को अपने घर ना ठहराना, लेकिन इसके बावजूद वो उन्हें छुप छुपा कर अपने घर ले आए। फरमाने बारी ताला है, सूरह हूद की आयत नंबर 77 में इरशाद बारी ताला है, और जब हमारे फरिश्ते लूत के पास पहुंचे तो वो उनके आने से गमनाक और तंग दिल हुए और कहने लगे, आज का दिन बड़ा मुश्किल का दिन है। हजरत लूत अलैहिस्सलाम की बीवी उन मुशरिकीन से मिली हुई थी। उसने ये राज फाश कर दिया, जिसे सुनकर लूत अलैहिस्सलाम की कौम के लोग उनके पास बेतहाशा दौड़ते हुए आए, और ये लोग पहले ही फेले शनी किया करते थे। लूत ने कहा, ऐ कौम, ये मेरी कौम की बेटियां हैं, ये तुम्हारे लिए पाक हैं, तो अल्लाह से डरो और मेरे मेहमानों को बेआबरू ना करो। क्या तुम में कोई एक भी शाइस्ता आदमी नहीं
وہ بولے تمہیں معلوم ہے کہ تمہاری قوم کی بیٹیوں کی ہمیں حاجت نہیں اور ہماری جو غرض ہے اسے تم خوب جانتے ہو۔ حضرت لوط علیہ السلام نے کہا اے کاش مجھ میں تمہارے مقابلے کی طاقت ہوتی یا کسی مضبوط قلعے میں پناہ پکڑ سکتا۔ مفسرین لکھتے ہیں کہ لوگوں کا حال دیکھ کر حضرت لوط علیہ السلام نے گھر کا دروازہ بند کر لیا اور نوجوانوں کو ایک کمرے میں چھپا دیا۔ بدکار لوگوں نے آپ کے گھر کا گھیراؤ کیا ہوا تھا۔ ان میں سے کچھ گھر کی دیوار پر چڑھنے کی کوشش کر رہے تھے تاکہ گھر کے اندر کود سکیں۔ حضرت لوط علیہ السلام اپنے مہمانوں کی عزت کے خیال سے بہت زیادہ گھبراہٹ، پریشانی اور بے چارگی میں مبتلا نظر آئے۔ فرشتے یہ سب دیکھ رہے تھے۔ جب انہوں نے ایک طرف حضرت لوط علیہ السلام کی بے بسی اور پریشانی دیکھی اور دوسری طرف نشے میں بدمست لوگ دیوانہ وار گھر کے اندر گھسنے کے لیے بےتاب نظر آ رہے تھے، تو فرشتوں نے حقیقت سے پردہ اٹھاتے ہوئے حضرت لوط علیہ السلام کو مخاطب کیا اے لوط، ہم آپ کے رب کے بھیجے ہوئے فرشتے ہیں، یہ لوگ ہرگز آپ تک نہیں پہنچ سکیں گے۔ کچھ رات باقی رہے تو اپنے گھر والوں کو لے کر چل دو اور تم میں سے کوئی شخص پیچھے مڑ کر نہ دیکھے مگر سوائے تمہاری بیوی کے، جو آفت اس قوم پر پڑی ہے وہ بھی اس پر پڑے گی۔ مفسرین لکھتے ہیں کہ حضرت لوط علیہ السلام حقیقت حال جان کر مطمئن ہو گئے، اپنے اہل خانہ کے ساتھ رات کو ہی نکل کھڑے ہوئے۔ بیوی بھی ان کے ساتھ تھی، لیکن کچھ دور جا کر وہ واپس اپنی قوم کی طرف پلٹ گئی اور قوم کے ساتھ عذاب الہی کا شکار ہوئی۔ حضرت لوط علیہ السلام کے خاندان میں صرف 2 بیٹیاں تھیں اور کوئی مرد نہ تھا، چنانچہ وہ دونوں بچیوں کو ساتھ لے کر سوغر نامی بستی میں چلے گئے جسے لوگ غورزغر کہتے تھے۔ ناظرین، عذاب الہی کی ابتدا کے بارے میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، سورہ قمر کی آیت نمبر 37 میں ہے، اور انہوں نے لوط علیہ السلام کے مہمانوں کو لینا چاہا تو ہم نے ان کی آنکھیں اندھی کر دیں۔ اس کی تفسیر کنز الایمان میں یوں بیان کی ہے، قوم لوط علیہ السلام پر آنے والے عذاب کی شروعات تھی۔ جب قوم لوط کے افراد بڑی تعداد میں دروازے پر پہنچے تو فرشتوں نے لوط علیہ السلام سے کہا آپ انہیں گھر میں آنے دیں۔ جیسے ہی وہ گھر میں داخل ہوئے تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے ایک دستک دی جس سے وہ فوراً اندھے ہو گئے اور آنکھیں ناپید ہو گئیں، چہرے سپاٹ ہو گئے، حیرت زدہ مارے مارے پھرتے تھے، دروازہ ہاتھ نہ آتا تھا۔ حضرت لوط علیہ السلام نے انہیں دروازے سے باہر کیا، کہتے جاتے تھے ہائے ہائے، لوط علیہ السلام کے گھر میں بڑے جادوگر ہیں، انہوں نے ہم پر جادو کر دیا۔ فرشتوں کی ہدایت پر لوط علیہ السلام اپنی بچیوں کو لے کر نکل گئے۔ اب اصل عذاب شروع ہونے والا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا، پھر جب ہمارا حکم آیا تو ہم نے اس بستی کے اوپر کو اس کا نیچا کر دیا اور اس پر کنکر کے پتھر لگاتار برسائے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے قوم لوط علیہ السلام کے شہر جس خطہ زمین پر تھے اس کے نیچے اپنا بازو ڈالا اور ان 5 شہروں کو، جن میں سب سے بڑا سدوم تھا اور ان میں 4 لاکھ نفوس بستے تھے، اتنا اونچا اٹھایا کہ وہاں کے کتوں اور مرغوں کی آوازیں آسمان پر پہنچنے لگیں، اور اس آہستگی سے اٹھایا کہ نہ تو کسی کا پانی گرا اور نہ ہی کوئی سونے والا بیدار ہوا، اور پھر اس بلندی سے ان کو اوندھا کر کے پلٹا دیا، اور پھر ان پر جو پتھر برسائے۔ حضرت لوط علیہ السلام کی قوم پر اس طرح عذاب آیا کہ اللہ تعالیٰ نے ان پتھروں کی خوفناک بارش برسائی جو گندھک اور آگ سے مرکب تھے۔ ایک قول یہ ہے کہ بستی میں رہنے والے جو وہاں مقیم تھے وہ تو زمین میں دھنسا دیے گئے، اور جو سفر میں تھے اس بارش سے ہلاک کیے گئے۔ امام مجاہد رحمت اللہ علیہ نے کہا ہے کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام نازل ہوئے اور انہوں نے اپنا بازو قوم لوط کی بستیوں کے نیچے ڈال کر اس خطے کو اکھاڑ لیا اور آسمان کے قریب پہنچا کر ان کو اوندھا کر کے گرا دیا، اور اس کے بعد پتھروں کی بارش کی گئی۔ ناظرین اکرام، العربیہ.net کے مطابق امریکی ماہر ارضیات و آثار قدیمہ نے 10 سال کی تحقیق و جستجو کے بعد یہ دعویٰ کیا ہے کہ وہ اردن میں قوم لوط کے تباہ ہونے والے شہر کو دریافت کرنے میں کامیاب ہو گئے ہیں۔ قوم لوط کے تباہ شدہ شہر سدوم کے کھنڈرات تل الحمام کے مقام پر پائے گئے۔ امریکی تحقیقاتی مشن کے سربراہ پروفیسر سٹیون کولنز کا کہنا ہے
ان کی تحقیقات کا نتیجہ سامنے آیا تو وہ خود بھی حیران ہو گئے، کیونکہ شہر سدوم میں زندگی دفعتاً ختم ہو گئی تھی۔ محققین کا کہنا ہے کہ شہر سدوم 2 حصوں میں منقسم دکھائی دیتا ہے، ایک بالائیں اور دوسرا زیریں حصہ۔ شہر کے گرد مٹی کی اینٹوں کی 10 میٹر اونچی اور 5.2 میٹر چوڑی دیوار بھی دریافت ہوئی ہے۔ شہر کے دروازوں کی باقیات بھی ملی ہیں۔ ایسے لگتا ہے کہ جب یہ شہر تباہ ہوا اس وقت بھی لوگ روزمرہ کے معمولات میں مشغول تھے، مگر زندگی اچانک ہی ختم ہو گئی۔ رہائش کے لیے بنائے گئے مکانات کے لیے مٹی اور اینٹیں استعمال کی گئی ہیں۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ کے معاملات دیکھیں کہ امریکہ، جو ہم جنس پرستی کے مادر پدر آزاد کلچر اور سیکس فری سوسائٹی کا سرپرست اور روح رواں ہے، آج اسی ملک کے ماہرین کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے 3500 سال بعد ہم جنس پرستی کے موجود شہر کی باقیات دریافت کروا کر یہ واضح پیغام دے دیا کہ تم آج جو کچھ کر رہے ہو اللہ اس سے لائم نہیں۔ تم سے پہلے بھی اس فعل بد کے مرتکب سرکشوں، نافرمانوں، ملعونوں کو ہر خائن و خاسر کے لیے عبرت کی مثال بنایا گیا۔ قرآن کریم کی 15 سورتوں کی 40 آیات میں حضرت لوط علیہ السلام اور ان کی قوم کا ذکر موجود ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے ایک مرتبہ شیطان سے پوچھا، اللہ پاک کو سب سے بڑھ کر کون سا گناہ ناپسند ہے؟ ابلیس بولا، جب مرد مرد سے بدفعلی کرے اور عورت عورت سے خواہش پوری کرے۔ حضرت وقی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ جو شخص قوم لوط کی طرح بدفعلی کرے گا وہ توبہ کیے بغیر مرے گا، تدفین کے بعد اسے قوم لوط کے قبرستان میں منتقل کر دیا جائے گا اور اس کا حشر قوم لوط کے ساتھ ہوگا۔ عقلی اعتبار سے اس طرح کہ یہ لواطت کا عمل عقلی اور طبی دونوں اعتبار سے انتہائی خبیث ہے، عمل فطرت کے خلاف ہے۔ لواطت کرنے والا اپنی فطرت کے خلاف چل رہا ہے اور فطرت کے خلاف چلنا عقلی اعتبار سے انتہائی قبیح ہے۔ دوسری خباثت یہ ہے کہ اس کی وجہ سے نسل انسانی میں اضافہ رک جاتا ہے۔ تیسری خباثت یہ ہے کہ اس عمل کی وجہ سے انسانیت ختم ہو جاتی ہے۔ چوتھی خباثت یہ ہے کہ لواطت کا عمل ذلت و رسوائی اور آپس میں عداوت و نفرت کا پیدا ہونا ہے۔ نیز عقل سلیم رکھنے والے کے نزدیک وہ عمل ضرور خبیث ہے جو ذلت و رسوائی اور نفرت پیدا کرنے کا سبب بنے۔ یہ بدکاری تمام جرموں میں سب سے بڑا جرم ہے۔ اس جرم کی وجہ سے قوم لوط پر عذاب آیا جو دوسری عذاب پانے والی قوموں پر نہ آیا۔ ناظرین، اللہ رب العزت نے انسان کو پیدا فرمایا اور انسانیت کی بقا اور کائنات کی آبادی کے لیے اس میں شہوت کا مادہ رکھا اور پھر شہوت کے متعلق احکامات ارشاد فرمائے۔ جب انسان نے ان احکامات کو نظر انداز کیا اور مردوں کی طرف میلان کیا تو حد سے بڑھا اور ظلم کیا۔ اس کے علاوہ مردوں کی طرف میلان ایک ایسا عمل ہے کہ جانور بھی اس سے نفرت کرتے ہیں سوائے خنزیر اور بندر کے۔ پس جس شخص کی طبیعت اغلام کی طرف مائل ہوتی ہے وہ خنزیر اور بندر جیسا ہے، بلکہ ان سے بھی زیادہ گندا ہے، کیونکہ وہ بے عقل ہو کر یہ عمل کرتے ہیں اور انسان صاحب عقل ہو کر کرتا ہے۔ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سب سے زیادہ اندیشہ مجھے اپنی امت پر قوم لوط کے فعل کا ہے۔ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ملعون ہے وہ شخص جس نے قوم لوط کا فعل کیا۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جناب رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ رب العالمین نگاہ نہ فرمائے گا اس شخص کی طرف جس نے مرد یا عورت سے اغلام کیا۔ جب قوم لوط نے بدفعلی کی اور اس پر اڑے رہے تو اللہ رب العالمین نے ان کو عذاب سے ہلاک کر دیا۔ اللہ رب العالمین نے قوم لوط کی بے حیائی کی وجہ سے اس کو ایسا عذاب دیا جو کسی امت کو عذاب نہیں دیا گیا۔ اسی لیے حدیث پاک میں کلم ہے کہ جس کو بھی قوم لوط جیسا عمل کرتے پاؤ تو فاعل اور مفعول دونوں کو قتل کر دو۔ ابن ابی الدنیا نے محمد بن مفکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا ہے کہ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے
खलीफा अव्वल हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु को लिखा कि अरब के अतराफ में बाज ऐसे लोग पाए जाते हैं जो औरतों की तरह मर्दों से निकाह करते हैं। तो हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने सहाबा इकराम को जमा किया, जिनमें हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु भी शरीक थे, और फरमाया अगलाम ऐसा गुनाह है जिसको किसी ने नहीं किया सिवाय कौम लूत के, और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उसको जो सजा दी वो सबको मालूम है। मेरी राय ये है कि ऐसे शख्स को आग में जलाना चाहिए। चुनांचा हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला अन्हु को लिखा, उनको आग में जला दो। तो हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला अन्हु ने उन सबको आग में जला दिया। और इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के नजदीक भी ऐसे फेल करने वाले को आग में जला दें या उस पर दीवार गिरा दें, या ऐसी ही कोई और सजा जो हाकिम या जज तजवीज करे। अल्लाह रब्बुल इज्जत अपने फजल से ऐसे तमाम अफाल जो अल्लाह रब्बुल आलमीन की नाराजगी का सबब हैं, हमारी पूरी हिफाजत फरमाएं। ख़वातीनो हजरात, अगर हम अपने मुआशरे पर नजर दौड़ाएं तो हमें पता चलता है कि हम जिन्स परस्ती तो हम मुसलमानों में इतना आम नहीं है, और अल्लाह से दुआ है कि आइंदा भी आम ना हो। लेकिन बाकी दो मजमूम अफाल यानी रास्ता रोकना और महफिलों में फहश गोई इतनी आम है कि अब तो सिरे से इसको गुनाह समझा ही नहीं जाता। किसी ब्यूरोक्रेट ने गुजरना हो, कोई सियासी जलसा हो या एहतजाजी तहरीक, या किसी का बाइकआउट करना हो, हम ये देखे बगैर कि इससे हमारे मुसलमान भाई कितनी तकलीफ का सामना करेंगे, सिर्फ अपने जायज और नाजायज मकासद को पूरा करने के लिए कौम लूत के अमल को इख्तियार करने से गुरेज नहीं करते। इसी तरह महफिलों में फहश गोई को बुरा नहीं समझा जाता, और अब ये एक फैशन की सूरत इख्तियार कर गया है, हत्ता कि अगर दीन का फहम रखने वाला इसको बुरा तस्वुर करता भी है तो इसको रोकने का कोई कदम नहीं उठाता। आखिर में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान मुबारक पेश है, जिसने भी किसी कौम की मुशाबहत इख्तियार की, क़यामत के दिन वो उन्हीं के साथ होगा। क्या हम इस बात के ख्वाहिशमंद हैं कि क़यामत के दिन, क्या हम में से कोई इस बात का ख्वाहिशमंद है कि क़यामत के दिन वो कौम लूत के साथ हो? अल्लाह ताला से दुआ है अल्लाह हमें हर अमल से बचने और गुनाहों से माफ़ी तलब करने की तौफीक अता फरमाए। नाज़रीन इकराम, पिछली कौमों पर जितने भी अजाब आए वो सब उनकी नाफरमानी की वजह से आए, चाहे वो नाफरमानी कारोबारी मामलात की सूरत में हो या आपस में ताल्लुकात की वजह से या इबादत की सूरत में हो। अल्लाह तबारक व तआला ने उनकी नाफरमानियों की वजह से क़यामत तक के लिए आने वाली इंसानियत के लिए उन्हें निशान इबरत बना दिया। आज भी दुनिया में कई ऐसे मकामात मौजूद हैं और इन अज़ाबात का इकरार साइंस भी अपनी रिसर्च में कर चुकी है। आज हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ की वजह से महफूज हैं, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की थी, ऐ अल्लाह मेरी कौम को हिदायत दे और इनको पिछली दीगर कौमों के अजाब से महफूज फरमा। आज के इस मुआशरे में हमारी अनगिनत मुआशरती और कारोबारी बुराइयों की वजह से महंगाई का बढ़ना, कत्लो गारत का फैलना, झूठ, ग़ीबत, चोरी, मक्कारी और खुदगर्जी का फैलना, ये सब कुरान और इसके अहकामात की दूरी की वजह से हैं। आज हमने कुरान मजीद के अहकामात पर अमल करना छोड़ दिया है। एक वक्त था जब मुस्लिम कौम मुआशरती और कारोबारी मामलात में कुरान और सुन्नत की रोशनी में अमल पैरा थी और खुशहाली की जिंदगी बसर कर रही थी, और गैर मुस्लिम अक़वाम इनकी खुशहाल जिंदगी पर रश्क किया करती थी और मुसलमानों के तहजीब व तमद्दन पर फख्र किया करते थे। आज भी अगर हम कुरान और सुन्नत के मुताबिक अपनी जिंदगी गुजारें और सहाबाए कराम रजी अल्लाह तआला अन्हुम की जिंदगी को अपने लिए मशअले राह बना लें तो इंशाअल्लाह ये मुस्लिम कौम एक बार फिर खुशहाल जिंदगी की राह पर गामजन हो जाएगी। नाज़रीन इकराम, हम उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी ये वीडियो जरूर पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी आज की ये वीडियो पसंद आई है तो आपसे गुजारिश है आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और साथ लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें ताकि आपके पास हमारी आने वाली मजीद मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। सब्सक्राइब के साथ साथ हमारी वीडियो को लाइक भी करें और अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर करें। कमेंट्स में आप अपने सवालात भी हम तक पहुंचा सकते हैं।